पीछे से हमला किया। तो कुछ लोगों के दिल में ये बात आई कि अगर अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कहा था कि हमें फतह होगी और अल्लाह सुब्हानहू तआला 3,000 जो फरिश्ते हैं वो हमारी मदद को आएंगे, तो फिर ऐसा कैसा हो गया, पता नहीं ये ठीक भी है कि नहीं है। अगर हमने तो कहा था कि हम मदीना में रह के हमला करते तो हमारी तो किसी ने बात नहीं सुनी। तो उनके दिल में ऐसे ख्यालात आ रहे थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे यही फरमाया कि अगर तुम घर में भी बैठे रहते, अगर तुम्हारा मौत का वक्त आता तो तुमने तब भी तुम्हारी जान नहीं बचनी थी। यहाँ पे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, क्योंकि जान तो जान ही जानी है, यहाँ पे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें एक और दर्जा दे रहे, तुम्हें शहादत का दर्जा मिल जाएगा, तो तुम्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला जन्नतों में जगह देंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की मर्जी के बगैर तो कुछ नहीं होता। तो उनके दिल में जो ख्याल आया था उसी का जवाब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे फरमाया। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि बेशक वो लोग जो पीठ फेर गए तुम में से जिस दिन बाहम टकरा गई थी दो फौजें, दर हकीकत फिसला दिया था उन्हें शैतान ने बसबब बाज उन अमाल के जो उन्होंने किए थे। देखें ये सारी की सारी आयात किन के बारे में है? सहाबा थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में। अल्लाह अकबर, जो उस जमाने के वो लोग, एक तो सहाबा थे, एक वो लोग जो मुनाफिकीन थे ना, वो तो निकल गए थे ना, अब्दुल्ला बिन उबई के साथ भी। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो लोग पीठ फेर कर निकल गए थे, बल्कि उनको शैतान ने फिसला दिया था, और उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला, और वो लोग जो बेचारे उनको देखा कि वो जा रहे हैं, तो कुछ एक दो कबीला था जिन्होंने, जिनके दिल में ये आया कि हम भी चले जाएं, कहीं हम मारे ना जाएंगे, तो इस तरह के ख्याल आ गए थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि शैतान ने सबब इसके कि अमाल किए थे जो उन्होंने, उसी की कमाई थी, और यकीनन माफ कर दिया अल्लाह ने उन्हें। इसके बावजूद भी अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको बशारत दे रहे हैं कि उनको माफ कर दिया अल्लाह ने, बेशक अल्लाह बख्शने वाला और बुर्दबार है। क्योंकि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ना नियतें देखते हैं। उनकी नियत ऐसी नहीं थी, वो घबरा गए थे, वो सारा के सारा सिनेरियो ऐसा होता ना। अब आप देखिए, आप कोई एक नेक काम करने जा रहे हैं, आप सारे को साथ चले हैं कि चलो जी मैं भी ये करता हूँ। आप देखें वहां तो कितने लोग उठ के चले गए, वो कहते हैं नहीं जी इस काम में तो हमें कुछ समझ नहीं आ रही है। तो हिम्मत ऐसी हो जाती है ना। लेकिन जहाँ पे सारों में एक जोश, एक जज्बा होता है, तो वो हर बंदा उसकी तरफ फिर काम करना शुरू हो जाता है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ए वो लोगों जो ईमान लाए, ना हो ना उन लोगों की तरह जिन्होंने कुफर किया और कहते हैं अपने भाई बंदों के बारे में जब वो सफर करते हैं जमीन में या हो वो जहाद में, कि अगर होते हमारे पास तो ना मरते और ना कत्ल किए जाते। अब ये जो पीछे रह गए थे ना मदीना में, जो मुनाफिक थे, अब वो क्या कहते हैं, वो उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया जब देखा ना कि ओहद में इतनी जानों का नुकसान हुआ, तो उन्होंने बैठ के ये कहना शुरू कर दिया, देखा अगर ये भी हमारी तरह ना जाते या वापस आ जाते तो इनकी जानें बच जाती। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वही बात यहाँ पे कहते हैं कि अगर होते हमारे पास तो ना मरते और ना कत्ल किए जाते। ये इसलिए कि बना दिए अल्लाह इनको हसरत इनके दिलों में, और अल्लाह जिंदगी अता करता है और मौत भी अल्लाह ही देता है, और अल्लाह उसको जो तुम करते हो देख रहा है। और अगर कत्ल किए जाओ तुम सब अल्लाह की राह में, या मर जाओ तो मगफरत अल्लाह की तरफ से है। मतलब ये, अगर तुम जंग की हालत में हो, तुम वहां पे शहीद होते हो, या तुम घरों में मर जाते हो, तो सबके सब अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं तो मगफरत तो अल्लाह ही की तरफ से है, और रहमत भी अल्लाह की तरफ से है, और उसी की तरफ तुम्हें लौट कर जाना है। और अगर तुम मर जाओ या कत्ल किए जाओ तो जरूर अल्लाह के हुजूर इकट्ठे किए जाओगे। कि तुम अगर घरों में बैठे हो तो तुम सोच रहे हो कि क्या तुमने आखिरत में नहीं जाना अल्लाह के सामने? हिसाब तो आखिर में ही होगा ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जब जाओगे तो जो शहादत का दर्जा पा जाएगा वो तो जन्नतों में चला जाएगा। अब ये आया जो है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है कि बस बवजह मेहरबानी अल्लाह की तरफ से तुम नरम मिजाज हो उनके लिए, और अगर होते तुम बदमजाज सख्त दिल तो जरूर ये मुंतशिर हो जाते तुम्हारे इर्द से। सो माफ कर दो उनको और मगफरत मांगो उनके लिए, और मशवरा लिया करो इनसे मामले में। फिर जब पुख्ता इरादा कर लो तो तवक्कल रखो अल्लाह से, बेशक अल्लाह महबूब रखता है तवक्कल करने वालों को। अब देखिए यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि वो लोग जो वापस चले गए थे अब्दुल्ला बिन उबी के साथ, अपने आप को तो मुसलमान कहते थे, तो तुम अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला तुमको नरम मिजाज ना बनाता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुल्क तो कैसा था कि वो इतनी मोहब्बत करते थे लोगों से, तो लोग तुम्हारे इर्द गिर्द ना रहते, लोग तुमसे दूर हो जाते। तो तुम उनको माफ कर दो, अगर वो वापस भी ऐसे आ गए हैं तो तुम उनको माफ कर दो, और ना सिर्फ माफ करो बल्कि उनसे मशवरे भी लो वापस। और ये देखिए फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं
کہ اگر مدد کرے تمہاری اللہ تو نہیں کوئی غالب آنے والا تم پر، اور اگر وہ چھوڑ دے تمہیں تو کون ہے جو تمہاری مدد کرے گا اس کے سوا، اور اللہ ہی ہے جس پر تم کو توکل کرنا ہے اے ایمان والو۔ اب دیکھیے کتنا بڑا سبق ہے نا، کہ ہم کوئی بھی کام کرتے ہوئے اگر ہمیں یہ ہو کہ اگر فلاں نے میری مدد نہ کی، اگر یہ نہ ہوا تو بس میری تو زندگی میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، یہ یاد رکھ لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد نہیں ہوگی تو آپ کے لیے پوری دنیا، پوری کائنات بھی آپ کی اگر ساتھ ہو جائے گی تو پھر بھی کچھ نہیں ہونے والا، اور اگر اللہ چاہے تو پورا جہان آپ کا دشمن ہو جائے تو پھر بھی آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اب اس آیا میں جو ایک بات بتائی جا رہی ہے کہ مال غنیمت جو تھا اس میں ایک آدمی نے یہ کہہ دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس نے تھوڑی سی ایسی بات کر دی کہ وہ ایک چادر کی بات تھی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس رکھ لیا، تو اس کے بدلے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا کہ نہیں ہے یہ شان نبی کی وہ خیانت کرے، اور جو کوئی خیانت کرے حاضر ہوگا وہ ساتھ اس خیانت کے قیامت کے دن، پھر پورا پورا بدلہ دیا جائے گا ہر نفس کو اس کا جو اس نے کمایا، اور اس کے ساتھ نہیں ظلم کیا جائے گا۔ اللہ پر آپ دیکھیں خیانت جو بھی اگر کوئی کسی کی اتنی سی چیز بھی، اب تو وہ سارے بوجھ اٹھائے ہوئے قیامت کے روز اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہوگا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر کیا وہ جو تابع ہوا اللہ کی خوشنودی کا مانند ہے اس کے جو لوٹا اللہ کے غصے کے ساتھ، اور جس کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہ بہت برا ہے ٹھکانہ۔ پھر یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ ہے مختلف درجات کے اللہ کے نزدیک، اس لیے کہ جنت کے اندر بھی درجات ہوں گے نا، جیسے دوزخ میں بھی درجے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں کہ منافق جو ہیں وہ دوزخ کے آخری درجے میں ہوں گے جس کو درک کہتے ہیں، اور وہ ایسا درجہ ہے کہ جس سے دوزخ بھی پناہ مانگتی ہے۔ اسی طرح سے جنت کے بھی درجے ہوں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ ہے مختلف درجات کے اللہ کے نزدیک، اور اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ اعمال وہ کرتے ہیں۔ اور اب آیا نمبر 164 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بتاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یقیناً احسان کیا ہے اللہ نے مومنوں پر۔ مومنوں پر یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا تھا کہ جب بھیجا ان میں ایک رسول انہی میں سے جو پڑھ کر سناتا ہے ان کو آیات، نمبر 1 ان کو آیات، وہی جب آتی ہے آیات پڑھ کے سناتا ہے، نمبر 2 پاک کرتا ہے ان کو، نمبر 3 یہ کہ تعلیم دیتا ہے انہیں کتاب کی اور حکمت کی، اور اگرچہ وہ تھے اس سے پہلے کھلی گمراہی میں۔ اور اب آیت نمبر 165 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا کہ جب واقع ہوئی تم پر مصیبت جبکہ پہنچا چکے تھے تم اس سے دگنی ان کو، اس سے دگنی کون سی مصیبت تھی کہ جنگ بدر میں انہوں نے جب ان کو اس سے زیادہ تکلیف پہنچائی تھی، تم کہنے لگے کہاں سے آ پڑی یہ، کہہ دو یہ تمہارے اپنے ہی پاس سے آئی ہے۔ اللہ اکبر، کہ کیا اس میں آپ کو سمجھ آ رہی ہے اس بات کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بدر میں تم نے ان کو بھی تو ایسی تکلیف دی تھی، آج اگر دشمنوں نے تمہیں بھی تکلیف دی ہے تو تم کہتے ہو کہ یہ ہمارے اوپر تکلیف کیسے آئی ہے، تو یہ تمہارے اپنے ہی پاس سے آئی ہے، کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اطاعت نہیں کی تھی نا وہاں پہ جو درے کو چھوڑ دیا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آپ اب ذرا غور کیجئے اس پوری قصے میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہی تھی کہ آج ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کو کتنی آسانی سے چھوڑ دیتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں کیسا غضب ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، ایک حکم، جسٹ ون حکم انہوں نے نہیں مانا تھا، تو کس طرح سے مانا کیا تھا کہ مطلب وہ غلطی سے انہوں نے سوچا بچاروں نے کہ اب ہمیں فتح ہو گئی ہے تو ہم مال غنیمت میں ان کو مدد کرتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تم کسی بھی حالت میں یہاں سے نہیں اترو گے، تو ان کو کتنی بڑی سزا تھی اس کی بات کی، تو ہمیں دیکھیے کہ ہم کتنی آرام سے کتنی چیزیں چھوڑ دیتے ہیں اور ہمارے دل میں کچھ خلش بھی نہیں آتی اس کی وجہ سے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ دیکھیں یہاں پہ فرماتے ہیں اور جو مصیبت پڑی تم پر، اب غور کیجئے کہ جو مصیبت پڑی تم پر اس دن جب ٹکرائیں دو فوجیں تم، تو واقعہ ہوئی وہ حکم سے اللہ کے، اور تاکہ وہ معلوم کر لے کہ کون ان میں مومن ہے، کہ کون ان میں مومن مینز کہ پتہ چل جائے کہ کون مومن ہے اور کون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں ماننے والا، اور تاکہ وہ معلوم کر لے ان لوگوں کو جنہوں نے منافقت کی، اور کہا گیا تھا ان سے کہ آؤ جنگ کرو اللہ کی راہ میں یا دفاع کرو
कहने लगे कि अगर हमको खबर होती जंग की तो जरूर चलते हम तुम्हारे साथ। वो हो गए थे कुफर के उस दिन ज्यादा करीब बनिस्बत अपने ईमान के, कहते हैं वो बातें अपने मुंह से जो नहीं है उनके दिलों में। अल्लाह खूब जानता है जो कुछ वो छुपाते हैं। वो लोग जिन्होंने कहा अपने भाइयों के बारे में कि जबकि खुद बैठे रहते कि अगर मानते वो हमारी बात तो ना कत्ल होते, कह दो तो टाल दो अपनी जानों पर से मौत को अगर हो तुम सच्चे। और ना समझना उन लोगों को जो कत्ल किए गए अल्लाह की राह में कि वो मुर्दा हैं बल्कि जिंदा हैं, और वो अपने रब के नजदीक रिस्क दिया जाता है उन लोगों को, खुश हैं इससे जो अता फरमाया अल्लाह ने उनको अपने फजल से, और खुशियां मना रहे हैं उनकी निस्बत नहीं जो मिले अभी उनसे उनके पिछलों में से, कि ना कुछ खौफ है उनको और ना ही वो गमगीन होंगे। देखिए शहादत का कितना बड़ा दर्जा है। अल्लाह अकबर। देखिए जो आखिर में अपनी जान का नजराना अल्लाह की मोहब्बत में पेश कर दे, इससे बड़ा नजराना और क्या होगा। हम तो छोटी छोटी चीजें करके अपना माल अल्लाह की राह में देंगे तो हम सोचेंगे कि हमने कितनी बड़ी कुर्बानी दे दी, तो जो अपनी जान की कुर्बानी अल्लाह की राह में दे दे तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला तो कितनी इज्जत करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं खुश हो रहे हैं वो इनाम पर अल्लाह के और फजल पर अल्लाह के, और ये कि अल्लाह नहीं जाया करता अजर मोमिनों का। और वो लोग जिन्होंने कबूल किया हुक्म को अल्लाह के और रसूल के हुक्म को कबूल किया इसके बाद कि जो पहुंचा उन्हें जख्म, इन लोगों के लिए जिन्होंने नेकी की इनमें से और तकवा इख्तियार किया अजर अजीम है। अब देखिए गलती तो कुछ के लोगों की थी ना, लेकिन उसकी वजह से अगर दूसरों को जख्म भी पहुंचा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उनके लिए अजर अजीम है, कि उनकी नेकी और उनका तकवा जाया नहीं जाएगा। ये वो लोग हैं कि कहा जिनसे लोगों ने कि बिलाशुबा बहुत लोग जमा हो गए हैं तुम्हारे मुकाबले के लिए, तो डरो इनसे, तो और ज्यादा हो गया उनका ईमान, और कहने लगे कि काफी है हमारे लिए अल्लाह और वो बेहतरीन कारसाज है। वो लौटे नेमत के साथ अल्लाह की और इसके फजल से, और ना पहुंचा उन्हें कोई जरर, और ताबे रहे वो अल्लाह की खुशनुदी के, और अल्लाह मालिक है फजल अजीम का। अब आयत नंबर 175 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि दर हकीकत ये था तुमको शैतान के खौफ दिला रहा था अपने दोस्तों से, तो मत डरना तुम इनसे और डरते रहना मुझसे अगर तुम मोमिन हो। और ना गमगीन कर दे तुमको वो लोग जो जल्दी करते हैं कुफर में, बेशक वो हरगिज नहीं नुकसान कर सकते अल्लाह का कुछ भी। चाहता है अल्लाह के ना रखे उनका कोई हिस्सा आखिरत में, और उनके लिए अजाब असीम है। यकीनन वो लोग जिन्होंने खरीदा कुफ्र को ईमान के बदले, हरगिज नहीं बिगाड़ सकते वो अल्लाह का कुछ भी, और उनको अजाब होगा दुख देने वाला। और ना गुमान करे वो लोग, और ना गुमान करे वो लोग जिन्होंने कुफर किया कि ये जो मोहलत दिए जाते हैं हम उनको तो ये बेहतर है उनके लिए। दर हकीकत मोहलत देते हैं हम उनको ताकि वो बढ़ जाए गुनाहों में, और उनके लिए बड़ा अजाब है जिल्लत वाला। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला देखिए यहाँ पे फरमाते हैं कि वो लोग जिनको हम देखते हैं ना कि बाज दफा कि वो अल्लाह की नाफरमानियां भी करते हैं, फिर भी अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हुई हैं, उनके तो कारोबार उनकी औलादें ऐसी तो उनका ऐसा, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उनको देख के तुम इम्प्रेस नहीं होना। उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला जो मोहलत दे रहे हैं इसलिए कि वो अपने ईमान में जो उनका अपने कुफर में वो इतने ज्यादा आगे बढ़ जाए कि आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको जो सजा देंगे, और उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बयान किया अल्लाह अकबर, कि फिर वहां पे उनका कोई वली और कोई दोस्त नहीं होगा। और नहीं है ऐसा कि अल्लाह छोड़ दे मोमिनों को इस हाल में हो तुम जिसमें, यहाँ तक कि ना अलग कर दे वो नापाक को पाक से, और नहीं है अल्लाह के बता दे तुमको गायब, लेकिन अल्लाह मुंतखब कर लेता है अपने रसूलों में से जिसे चाहता है। सो ईमान रखो तुम अल्लाह पर और उसके रसूलों पर, और अगर तुम ईमान पर कायम रहो और तकवा इख्तियार करो तो है तुम्हारे लिए अजर असीम। यहाँ पे जो गायब की बात हो रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह अपना गायब किसी पर जाहिर नहीं करता सवाए उन रसूलों को जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम ये नहीं कह सकते कि रसूलों को गायब का इल्म है। अल्लाह सुब्हानहू तआला जितना चाहते हैं जब चाहते हैं रसूलों को गायब का इल्म दे देते हैं। और ना गुमान करे वो लोग जो बुखल करते हैं इसमें जो अता फरमाया अल्लाह ने उनको अपने फजल से। अल्लाह ने अपने फजल से हमें क्या अता फरमाया है, अपना हर चीज आप देखिए कि जो अल्लाह ने हमें अता फरमाया ना उसमें जिसका हक है जितना
اس کو وہ دے دیں. جیسے غریبوں کا حق ہے, محتاجوں کا حق ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ بخل بہتر ہے ان کے حق میں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو چیز ہمارے پاس ہے, ہماری تو ضرورتیں اتنی ہیں, بڑھاپے میں کام آئے گا. تو جو بخیل ہے نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ قیامت کے دن بہت برے حال میں ہوگا, بلکہ وہ برا ہے ان کے لیے, عنقریب توق بنا کر ان کی گردنوں میں ڈالا جائے گا. اس کا جو بخل کرتے ہیں جس میں قیامت کے دن, اور اللہ کے لیے ہے میراث آسمانوں و زمینوں کی, اور اللہ کے لیے ہے جو تم کرتے ہو, اللہ اس سے خوب خبر رکھتا ہے. بے شک سن لیا اللہ نے قول ان لوگوں کا, کہا جنہوں نے یقیناً اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہے. کیونکہ دیکھیں مذاق اڑاتے تھے نا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے تھے کہ اللہ کی راہ میں دو, اللہ کے دین کو ضرورت ہے اس کو دینے کے لیے, تو یہ مذاق اڑاتے تھے کہ ان کا اللہ جو ہے نا وہ فقیر ہو گیا, تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں دو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان قریب لکھ لیں گے ہم ان کے لیے انہوں نے کہا, اور جو انہوں نے کہا, اور قتل کرنا ان کا نبیوں کا نحق, اور کہیں گے ہم کہ چکھو اب یہ عذاب و سخت جلن والی آگ کا. اللہ اکبر. ربنا لا تجعلنا منہم. یہ اس وجہ سے ہے کہ جو بھیجا آگے تمہارے ہاتھوں نے, اور یقیناً اللہ نہیں ظلم کرتا بندوں پر. آیت نمبر 183 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کہا یقیناً اللہ نے عہد کیا ہے ہم سے کہ نہ ایمان لائے ہم کسی رسول پر جب تک کہ نہ لے آئے وہ ہمارے پاس ایسی قربانی کہ کھا جائے جس کو آگ. کہہ دو یقیناً آ چکے ہیں تمہارے پاس کئی رسول مجھ سے پہلے کھلی نشانیوں کے ساتھ, اور وہ بھی جو تم نے کہا ہے, تو کیوں قتل کیا تم نے ان کو اگر ہو تم سچے. کیونکہ پہلے ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کا جب قصہ پڑھا تھا کہ ان کے 2 بیٹے تھے جن کی آپس میں لڑائی ہوئی تھی, ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا تھا. تو اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ جو اپنی قربانی اللہ کے لیے پیش کرتے تھے تو اس کا یہ ہوتا تھا کہ قربانی کرو اور پہاڑ پہ چھوڑو یا کسی اونچی جگہ پہ, تو آسمان سے ایک بجلی آتی تھی جو اس کو جو قبول کی جاتی تھی نا, اس قربانی کو قبول اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے وہ آگ اٹھا کے لے جاتی تھی. تو اس سے پتہ چل جاتا تھا کہ کون سچ ہے اور کون جھوٹا ہے. اللہ کا شکر کریں کہ اب وہ چیز نہیں ہے, ورنہ تو ہم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتے, کیونکہ دلوں کا حال تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے نا, کہ اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ کوئی لڑائی ہوئی ہے اور سامنے چیز رکھی, آسمان سے بجلی آئی اور اس کو ایک چیز کو اٹھا کے لے گئی, تو دوسرے کو تو پتہ چل گیا نا سب کے سامنے. اب یہی بات وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ آپ بھی ہمیں ایسی نشانی دکھائیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اس میں سچے ہو تو تم پھر ٹھیک ہے, پہلے نبیوں نے بھی تمہارے پاس اتنی نشانیاں لے کے آئے تھے, تو تم نے ان نبیوں کو قتل کیوں کیا؟ پھر اگر جھٹلایا ہے انہیں تم نے, تو یقیناً جھٹلایا گیا تھا رسولوں کو تم سے پہلے جو آئے تھے کھلی نشانیوں کے ساتھ اور صحیفوں اور روشن کتابوں کے ساتھ. ہر نفس کو مزہ چکھنا ہے موت کا, اور بے شک پورے کے پورے دیے جائیں گے جو تمہارے اجر قیامت کے دن. پھر جو بچا لیا گیا آگ سے اور داخل کیا گیا جنت میں, تو یقیناً ہوگا وہ کامیاب, اور نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر سامان دھوکے کا. دیکھیے ہم کتنی آسانی سے لوگ کہہ دیتے ہیں نا کہ کوئی بات نہیں, قیامت کے دن اگر تھوڑی سی سزا ملے گی اس کے بعد تو آخر سارے مسلمانوں نے جنت میں چلے جانے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیا فرما رہے ہیں کہ اصل کامیابی یہی ہے کہ جو دوزخ کی آگ سے بچا کے جنت میں چلا گیا, اور اللہ نہ کرے ہمیں اتنی ہمت کہاں کہ ہم, اللہ نہ کرے کہ اتنی سی آگ برداشت نہیں کرتے کہ ہم تھوڑے دن کا عذاب لے کے بھی جنت میں چلے جائیں. ہمیں یہ چیز سوچنی بھی نہیں چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے, آمین ثم آمین. اب آیت نمبر 186 میں اب غور سے سنیے گا اس آیت کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ضرور آزمائے جاؤ گے تم اپنے مالوں سے, اپنی جانوں سے, اور تم ضرور سنو گے ان لوگوں سے جنہیں دی گئی تھی کتاب تم سے قبل, اور ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا اذا کی باتیں بہت سی. اور اگر تم نے صبر کیا اور تقوی اختیار کیا تو یقیناً یہ بہت بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آزمائش تو آئے گی, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو فرمایا تھا کہ بشعین, تھوڑی کچھ جانوں میں سے تھوڑا, آپ کے مال میں سے تھوڑا, آپ کی بیماری میں سے صحت میں سے تھوڑا لے کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آزمائش آئے گی. لوگوں کی باتیں بھی تم پہ آئیں گی, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا دیکھیں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارا صبر دیکھیں گے. اب یہ نہیں کہ شروع میں واہ ویلا مچا لیا, چیخو پکار کر لیا, جب سب کچھ کر لیا تو پھر کہا کہ اب میں صبر کرتی ہوں. وہ صبر کی بات نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب لیا اللہ نے عہد ان لوگوں سے جنہیں دی گئی تھی کتاب کہ تم ضرور بیان کرتے رہو گے
اسے لوگوں سے اور نہیں چھپاؤگے اسے، بس پھینک دیا انہوں نے اسے پس پشت اور بیچ ڈالا اسے تھوڑی قیمت پر، سو برا ہے جو کچھ سودا کیا انہوں نے۔ اور اب یہاں پہ یہ دیکھیے کہ یہ جو عہد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اہل کتاب سے لیا تھا، تو کیا ہم سے عہد نہیں لیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کہا تھا نا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، یہی ہے وہ آیت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے ان کو کہا تھا نا، ہمیں بھی ایسے ہی کہا تھا، اور انہوں نے بھی پھینک دیا اپنے پشتوں کے پیچھے اور ہم نے بھی پھینک دیا۔ اللہ ماشاءاللہ جو لوگ تو کر رہے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ دیکھیں دنیا کی زندگیوں میں اتنے مصروف کہ ہمیں وقت ہی نہیں ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بہت برا سودا کیا انہوں نے، نہ خیال کرنا تم کہ وہ لوگ جو خوش ہوتے ہیں اس پر جو انہوں نے کیا اور چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے اس پر جو انہوں نے کیا ہے، تو نہ خیال کرنا تم ان کے لیے کہ انہیں چھٹکارا ہے عذاب کا، کیونکہ انہیں عذاب ہے دردناک۔ کیونکہ اکثر لوگ ہوتا ہے کہ چھوٹی سی کام کر کے پھر تعریفیں کرانا کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ میں نے یہ کام کیا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ تمہیں اس کا اجر مل گیا دنیا میں، تم نے جو کچھ کیا، تم نے تعریف کے لیے کیا، تعریف مل گئی تمہیں، تم نے جو مسجد بنائی واہ واہ تم نے کروا لی اور وہ تمہیں مل گئی، تم نے کسی کا گھر میں جا کے کوئی گروسری ڈال دی تو تم نے واہ واہ چاروں سے کرا دی تو تمہیں تو مل گئی تھی۔ تو اب جو دنیا میں تمہیں مل گیا تو آخرت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں۔ یہ بہت ڈیپلی انڈرسٹینڈ کرنے والی چیزیں ہم لوگ اتنا اوپر سے لے جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا کہ نیکی وہ ہے جو تم قیامت کے دن آخرت تک لے کے جاؤ۔ ہم آخرت تک کیسے لے کے جائیں گے؟ ہم تو یہیں پہ دکھاوا کر کے شو بازی کر کے جتلا کے اس کو یہیں پہ ضائع کر دیتے ہیں، لیکن آخرت تک جو نیکی پہنچے گی اسی کا تو اجر ملے گا نا ہم لوگوں کو۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھے فرماتے ہیں للہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ ہی کی بادشاہی ہے آسمانوں و زمینوں کی اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ بے شک پیدائش میں آسمان و زمین کی اور بدل کر آنے میں رات و دن کے بڑی نشانیاں عقل والوں کے لیے۔ اور اب اس آیت کو غور سے سنیے گا کہ وہ لوگ جو یاد کرتے ہیں اللہ کو کھڑے اور بیٹھے اور اپنی کروٹوں پر، اور غور کرتے ہیں پیدائش میں آسمان و زمین کی، اور کہتے کیا ہے کہ ہمارے رب نہیں پیدا کیا تو نے یہ سب کچھ بے مقصد، تو پاک ہے، سو بچا لے ہمیں عذاب سے دوزخ کے۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں رمضان کا مہینہ ہے نا، تو یاد کر لیجئے یہ بات ہو رہی ہے جو لوگ تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں، سوتے بیٹھتے اٹھتے جاگتے، اور کروٹوں پہ ان کے بستروں پہ ان کی کروٹیں نہیں رکتی ہیں کہ وہ اٹھ اٹھ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ وہ لوگ دعائیں کیا کرتے ہیں کہ ہمارے رب بے شک جس کو ڈالا تو نے دوزخ میں تو یقیناً رسوا کر دیا اسے تو نے، اور نہیں ہوگا ظالموں کا کوئی بھی مددگار۔ اور یہ اتنی پیاری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، کہ اے ہمارے رب بے شک ہم نے سنا ایک پکارنے والے کی پکار کو کہ وہ پکار رہا تھا کہ ایمان لیا اور ایمان لاؤ اپنے رب پر، تو ہم ایمان لے آئے ہمارے رب پر، سو معاف فرما دے ہمیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور دور کر دے ہم سے برائیوں کو، اور موت دے دے ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ، اے ہمارے رب، اور عطا فرما ہمیں وہ جس کا وعدہ کیا تھا تو نے ہم سے اور ہمارے رسولوں کے واسطے سے، اور نہ رسوا کر ہمیں قیامت کے دن، بے شک تو نہیں خلاف کرتا وعدے کے۔ اور اب یہاں پہ دیکھیے کہ کتنی پیاری بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پس قبول کر لی دعا ان کی ان کے رب نے، بے شک میں نہیں ضائع کرتا عمل کسی عمل کرنے والے کا، تم میں سے کوئی مرد ہو یا عورت، تم آپس میں ایک دوسرے سے ہو، تو وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور نکالے گئے اپنے گھروں سے اور ستائے گئے میری راہ میں اور جنگ کی انہوں نے اور قتل کیے گئے، اور ضرور میں دور کر دوں گا ان سے ان کی برائیاں، اور ضرور داخل کر دوں گا ان کو جنتوں میں، اور جس میں بہہ رہی ہیں نہریں، اجر اللہ کی طرف سے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس بڑا عمدہ اجر ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہ ڈالے دھوکے میں تم کو گھومنا پھرنا ان لوگوں کا جنہوں نے کفر کیا شہروں میں، فائدہ ہے تھوڑا سا، پھر ٹھکانہ ہے ان کا دوزخ میں، اور وہ بڑی بری جگہ ہے۔ دیکھیں ہم کبھی کسی کو دیکھ کے بڑے امپریس ہوتے ہیں کہ دیکھو جی یہ تو اتنی سیریں کرتے ہیں، پھرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، ان کو اللہ نے اتنا نوازا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مت دھوکے میں آنا ان سے،
थोड़ा फायदा है दुनिया की जिंदगी का, फिर ठिकाना है उनका दोज़ख और वो बड़ी बुरी जगह है। लेकिन वो लोग जो डरते हैं अपने रब से, उनके लिए जन्नतें हैं बह रही हैं जिनके नीचे नहरें, रहेंगे हमेशा उनमें, मेहमानी है अल्लाह के पास से, और जो कुछ अल्लाह के पास है बेहतर है वो नेकोकारों के लिए। और बेशक अहले किताब में से बाज ऐसे हैं जो ईमान रखते हैं अल्लाह पर और जो नाजिल किया गया तुम्हारी तरफ और वो जो नाजिल किया गया उनकी तरफ, आजिजी करते हैं अल्लाह के आगे, नहीं बेचते अल्लाह की आयात को थोड़ी कीमत पर। यही लोग हैं जिनके लिए है अजर उनके रब के पास, बेशक अल्लाह बड़ी जल्द हिसाब लेने वाला है। और अब आखिर में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 200 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वसाबिरु वराबितु वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, कि ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, साबित कदम रहो और इस्तकामत इख्तियार करो और कमर बस्ता रहो और डरते रहो अल्लाह से ताकि तुम फलाह पा जाओ। यहाँ पे सूरत आल इमरान का इख्तिताम होता है। हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन, हमने जितने अहकामात पढ़े हैं, जो सबक हमें इस सूरह से मिले हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी जिंदगियों में उसको जारी और सारी कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। अब इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं सूरत अन-निसा। अब देखिए कि कुरान में सूरत अर-रिजाल नहीं है। हमारा इतना बड़ा मुकाम है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में हमारे नाम से पूरी सूरह दे दी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। या अय्युहन्नास, ए लोगो डरते रहो अपने रब से जिसने पैदा किया तुमको एक जान से और पैदा किया इसी से उसका जोड़ा और फैला दिए उन दोनों से कसरत से मर्द और औरतें। और डरते रहो अल्लाह से, वो हस्ती के सवाल करते हो तुम एक दूसरे से जिसके वास्ते से और रिश्तों से, बेशक अल्लाह है जो तुम पर निगहबान है। और हवाले कर दो यतीमों को उनका माल और ना बदलो बुरे माल को पकीज़ा माल से, और ना मिलाकर खा जाओ उनके माल को अपने माल के साथ, यकीनन ये बहुत सख्त गुनाह है। अब यहाँ पे हम इंशाल्लाह यतीमों के माल के बारे में कि यतीमों के साथ क्या सलूक किया जाएगा और अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बारे में हमें क्या अहकामात देते हैं। यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि यतीमों का माल, फॉर एग्जाम्पल किसी की डेथ हो गई, चचा थे और ताया थे, और एक फॉर एग्जांपल चचा की डेथ होगी और ताया ने क्या समझा कि अब तो ये यतीम बच्चे हैं, इनके बच्चे छोटे छोटे हैं, इनको क्या पता चलेगा, तो अच्छी चीजें वो अपनी तरफ ले जाए और खुद रख ले और बुरी चीजें उनको दे दे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे यही फरमा रहे हैं कि हवाले कर दो यतीमों को उनका माल और ना बदलो बुरे माल को पाकीज़ा माल के साथ, और ना मिलाकर खाओ उनके माल को अपने माल के साथ। कि अगर आप तुम उसके जिम्मेदार हो, तुम्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनका वारिस बना दिया है, तो तुम ऐसा ना करना कि तुम उनके माल को अपने माल के साथ मिला के जल्दी जल्दी खत्म करो, ताकि जब वो बालिग हो जाएं तो उससे पहले ही तुम उनका माल खत्म कर दो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर तुमको खौफ हो कि ना इंसाफ कर सकोगे तुम यतीम लड़कियों के बारे में, तो निकाह कर लो इनसे जो पसंद हो तुमको इनके सिवा। और अब सूरत अन-निसा आयत नंबर 3 को बहुत गौर से आपने सुनना है, क्योंकि अक्सर इसी बात पे पूरा कुरान छोड़ के इस बात पे बहस होनी शुरू हो जाती है कि इस्लाम में देखे 4 शादियों की इजाजत है, तो किस शर्त पे इजाजत है। आज खुद आप देख लेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया, क्योंकि ये यतीम बच्चियों के बारे में बात हो रही थी कि जिसके तुम सरपरस्त बनते हो, तो उनके साथ तुमने क्या सलूक करना है। क्योंकि होता क्या था कि बाज दफा क्योंकि उनके पास अगर माल है और अपने निकम्मे बच्चे की शादी सिर्फ इस वजह से कि वहां से माल उसको मिल जाएगा तो तुम कर देते हो, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे मना कर रहे हैं कि अगर तुमको ये खौफ हो कि ना इंसाफ कर सकोगे तुम यतीम लड़कियों के बारे में, तो निकाह कर लो उनमें से जो तुम्हें पसंद है उनके सिवा, मतलब उन यतीम बच्चियों के सिवा तुम बाहर कहीं भी क्यों निकाह कर लो, औरतें 2-2 3-3 या 4-4। यहाँ पे ये लफ्ज आया है, लेकिन अगली आयत भूल जाते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि फिर अगर अंदेशा हो तुमको कि ना इंसाफ कर सकोगे, तो बस ये एक का वर्ड जो है ना इसको अंडरलाइन कर ले कि बस एक, या वो जिसके तुम मालिक हो, जिसके मालिक हो मीन्स कि वो जो लौंडियां थी उनके बारे में है, या वो खरीदी हुई औरत जो उनकी लौंडियां हो जाती है ना जो जंगों में जैसे आती थी। तो उसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे एक का लफ्ज इस्तेमाल किया कि वो ज्यादा बेहतर है तुम्हारे लिए, क्योंकि इंसाफ नहीं कर सकोगे और ये ज्यादा करीब है इसके कि ना झुक पड़ो ना इंसाफी की तरफ, और दे दिया करो औरतों को उनके मेहर खुशी से, बस अगर वो छोड़ दे अपनी खुशी से तुम्हारे लिए कुछ भी इनमें से, अज खुद तो खा लिया करो उसको मजे से,
اور اللہ सुब्हान तआला यहाँ पे मेहर की बात कर रहे हैं। वैसे तो जिस को मेहर नहीं मिला ना, ये आयत अपने मियाँ को सुना दे कि अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया कि फौरन मेहर दे दो। और अगर खुशी से, अपनी खुशी से औरत ये कह देती है कि मैं उसका कुछ हिस्सा छोड़ देती हूँ, तो उसमें कोई गुनाह नहीं है। अब मत हवाले करो कम अक्लों को उनके माल, जैसे जिसे बनाया अल्लाह ने तुम्हारे लिए सबब मईशत का, और खिलाते रहो उन्हें उनमें से, और पहनाते रहो उन्हें, और कहते रहो उनसे माकूल बात। और यहाँ पे देखिए जो बात है कि अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि उन्हीं के माल से, अगर तुम्हारे पास इतना नहीं है तो तुम उन्हीं के माल में से उनको खाना भी खिलाओ, उनके कपड़ों का बंदोबस्त भी करो, उनके रहन सहन का बेसिकली, और उनके साथ माकूल बात करो। क्योंकि ये लोग ऐसे जिनका बाप नहीं होता ना, वो बच्चे पहले ही सहमे होते हैं। तो माकूल बात मीन्स कि ऐसे नहीं कि तुम चिढ़ जाओ या तुम्हें ये लगे कि क्या मुसीबत है मेरी इस जिम्मेदारी की, मुझ पे क्यों ये जिम्मेदारी आ गई है। उनसे नरम बात करो और जांचते रहो यतीमों को, यहाँ तक कि जब पहुंच जाए वो उम्र निकाह तक। फिर अगर देखो तुम उनमें फहम तो दे डालो उनको उनके माल, और ना उड़ा देना उसे फजूल खर्ची और जल्दी में कि कहीं वो बड़े हो जाएं। और जो हो असूदा हाल तो वो परहेज करे अपने माल से, और जो हो जरूरतमंद तो चाहिए कि उसे खा ले मुनासिब तौर पर। फिर जब हवाले करने लगो उनको उनके माल, तो गवाह कर लो उन पर, और काफी है अल्लाह हिसाब लेने वाला। यहाँ पे देखिए डरने की बात ये कि अल्लाह हिसाब ले लेगा। अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया कि वो लोग जिनको ये डर है कि उनके वो पहले ही गरीब है, उनके ऊपर फिर अपने बच्चे नहीं पाल रहे, तो यतीमों की भी जिम्मेदारी आ गई। तो अगर यतीम का कोई माल है तो फिर आप उनके खर्चे के लिए अगर इस्तेमाल करते हो तो उसमें कोई गुनाह नहीं है। यहाँ पे एक और बात ये आती है कि अगर जब तुम उनको देखो कि वो समझदार हो गया, बालिग हो गया, तो उनका माल उनको अच्छे तरीके से वापस लौटा दो और उसमें एक गवाह बना लो। अब मर्दों के लिए हिस्सा, अब ये विरासत की बात आ रही है कि मर्दों के लिए हिस्सा है उसमें से जो छोड़ जाए वालिदैन और करीबी रिश्तेदार, और औरतों के लिए हिस्सा है इसमें से जो छोड़ जाए वालिदैन और करीबी रिश्तेदार। ये पहले की आया है। इसके बाद जो दूसरा हुक्म आया था उसमें ये मनसूख हो गई थी, क्योंकि करीबी रिश्तेदार शुरू में तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाते हैं तो उस वक्त सहाबा की फैमिली नहीं थी। कोई इस्लाम लेके आया तो एक लड़का था, कोई खाली जैसे कोई लड़की थी या किसी की फैमिली नहीं थी। लेकिन जब उनकी फैमिलीज बन गई, उनके अपने बच्चे हो गए, तो फिर असूल ये हो गया कि वालिदैन का डेफिनेटली माल है, रिश्तेदारों के माल का फिर डिफरेंट असूल आ गया था। शुरू में क्या था कि औरतों का विरासत में कोई हिस्सा नहीं होता था। इस्लाम ने औरत को विरासत में हिस्सा दिया, लेकिन इंशाल्लाह जहाँ पे डिटेल आएगी मैं आपको बताऊंगी विरासत का बकायदा एक इल्म है। और अगर भी देखें कि अगर विरासत के बारे में थोड़ी सी भी कोई गलती कर जाता है तो उसका गुनाह भी इतना ज्यादा है। अल्लाह ना करे आज अपने इर्द गिर्द देखिए कि वही माँ बाप जो कमा कमा के सारी जिंदगी जमा करते हैं औलाद के लिए, वही औलाद के लिए सबसे बड़ा फितना बन जाता है कि जब विरासत की बारी आती है तो वही बहन भाई एक दूसरे से अलहदा हो जाती हैं, दिलों में इतनी दुश्मनियां और इतनी रंजिशें आ जाती हैं। और अल्लाह सुब्हान तआला यहाँ पे फरमा रहे हैं कि इसका थोड़ा हो इसमें या बहुत ज्यादा हो, ये हिस्सा मुकर्रर है अल्लाह की तरफ से। और जब आ जाए मिरास की तकसीम का वक्त, करीबी रिश्तेदार और यतीम और नादार, तो दे दो उनको उनमें से कुछ और कहो उनको माकूल बात। और डरना चाहिए उन लोगों को कि अगर छोड़ जाएं वो अपने बाद औलाद नातवान, तो उनको खौफ हो इसकी निस्बत, बस चाहिए कि डरें वो अल्लाह से, और चाहिए कि वो बात कहें दुरुस्त। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला बेसिकली इंसान को ये समझा रहे कि तुम अपने आप को उस जगह पे रख के देखो कि कल को तुम ऐसे हो जाते हो, तुम्हारी छोटे बच्चे हैं वो पीछे रह जाते हैं, तो उनके साथ लोग क्या सलूक करेंगे। अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारे बच्चों के साथ ऐसा सलूक हो, तो वही सलूक तुम यतीम बच्चों के साथ करो। और आगे अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं यकीनन वो लोग जो खाते हैं माल यतीमों के नाजायज तौर पर, दर हकीकत वो भर रहे हैं अपने पेटों में आग, और अनकरीब दाखिल हो जाएंगे वो भड़कती हुई आग में। वसीयत करता है तुम्हें अल्लाह औलाद के बारे में, मर्द का हिस्सा बराबर है दो औरतों के हिस्से में। फिर अगर वो औरतें ही दो से ज्यादा तो उनका है दो तिहाई जो छोड़ा तरके में, और अगर हो लड़की एक ही तो इसका है निस्फ। और अगर मैयत के माँ बाप का हर एक के लिए दोनों में से छठा हिस्सा जो छोड़ा तरके में, अगर हो उस मैयत की औलाद। अगर ना हो उस मैयत की औलाद और उसके वारिस हो उसके माँ बाप, तो उसके माँ बाप का एक तिहाई हिस्सा है। फिर अगर हो इस मैयत के बहन भाई तो उसकी माँ का छठा हिस्सा है।
پھر وصیت کی جو اس کی میت نے اور قرض ادا کرنے کے بعد یہ حصہ کیا جائے گا۔ تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے نہیں معلوم تم کو کون ان میں سے زیادہ قریب ہے تمہارے نفع کے لحاظ سے، مقرر کیے ہوئے ہیں یہ حصے اللہ کی طرف سے، یقیناً اللہ جانتا ہے اور حکمت والا ہے۔ اور تمہارے لیے نصف اس کا جو چھوڑا ترکے میں تمہاری بیویوں نے، اگر نہ ہو ان کی اولاد، پھر اگر ہو ان کی اولاد تو تمہارا حصہ چوتھائی ہے اس میں سے جو چھوڑا ترکے میں انہوں نے بعد وصیت کے جو انہوں نے کی اور یا قرض کی ادائیگی کے۔ دیکھیں وراثت کی ساری تقسیم جو ہے نا وہ ان دو چیزوں کے بعد ہوگی، جو وصیت انہوں نے کی، اور وصیت جو ہے نا وہ صرف 1/3 کی کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ کی نہیں کر سکتے۔ تو 1/3 کی جو وصیت کی پہلے وہ ادا کر دو، اور پھر اگر کسی کا قرض لیا ہے تو وہ ادا کرنے کے بعد پھر وصیت کی تقسیم ہے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ان بیویوں کے لیے چوتھا حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑا ترکے میں تم نے، اگر نہ ہو تمہاری اولاد، پھر اگر ہو تمہاری اولاد تو ان بیویوں کا 8واں حصہ ہے اس میں جو چھوڑا ترکے میں تم نے بعد وصیت کے جو تم نے کی ہو یا قرض ادا کرنے کے بعد، اور اگر ہو ایسا مرد جس کی میراث ہو جس کے نہ باپ ہو نہ بیٹا، یا ایسی عورت اور اس کا ہو ایک بھائی اور ایک بہن تو ہر ایک کا ان میں سے چھٹا حصہ ہے، اور اگر ہوں بھائی بہن ایک سے زیادہ تو وہ شریک ہوں گے 1/3 میں بعد وصیت کے جو اس نے کی ہو یا قرض ادا کرنے کے بعد، بشرط کہ ایسی وصیت نہ ہو ضرر رساں۔ یہ فرمان ہے اللہ کی طرف سے اور اللہ نہایت علم والا اور بردبار ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے وراثت کا جو اصول ہے نا وہ اگر آپ میری تفسیر کی کلاس میں آپ دیکھیں گے اسی سیم آیات کو آپ وہاں سے جا کے دیکھیں، اس میں نے بہت ڈیٹیل میں بتایا ہے، یہاں پہ اتنی ڈیٹیل بتا نہیں سکتے، لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ وراثت کے بارے میں سارے حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بینہ ہے، کوئی اپنی مرضی سے وراثت تقسیم نہیں کر سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے وراثت کو تقسیم کیا جائے، یہاں تک کہ مرنے والے کی ایک سوئی بھی اگر پیچھے ہے نا تو اس کو بھی برابر برابر تقسیم ہونا ہے، اتنی بڑی بات ہے، اور اسی پہ ہی ہم سب سے زیادہ دھوکا کھا جاتے ہیں، اسی پہ ہم سب سے زیادہ لیگ کر جاتے ہیں۔ اکثر لوگوں میں تو یہ بات ہوتی ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اگر لڑکیوں کا تو کوئی حصہ ہی نہیں ہے، وہ زبردستی یہ کہتے ہیں کہ تم یہ لکھ دو کہ یہ تمہارے بھائی کا حصہ ہے، تو اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے کل جا کے؟ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے کہ اگر تم یتیم کا مال کھاتے ہو تو پیٹوں میں آگ بھرتے ہو اور دوزخ میں جاؤ گی، اور اگر اب تم وراثت میں کچھ ایسے کرتے ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بڑے عذاب کی خبر ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ حدود ہے اللہ کی، اور جو کہ اطاعت کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی وہ داخل کرے گا ان کو جنتوں میں، بہہ رہی ہوں گی جس کے نیچے نہریں، رہیں گے ہمیشہ وہ اس میں، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ دیکھیں اللہ کی حدود کو جو اپنے طور پہ یہ سوچے کہ نہیں جی میرا خیال ہے کہ میں ایسے کر دوں، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وراثت کے قانون بڑے بینہ ہے، اگر کسی کو نہیں سمجھ آتی تو وہ لوگ جنہوں نے اس کے اندر باقاعدہ علم لیا ہوا ہے ان سے یہ پوچھے، کیونکہ ہر گھر میں یہ معاملہ تو ہر گھر کا ہے، موت اور زندگی تو ہر ایک کے ساتھ ہے نا، تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ بہن، اکثر ہوتا ہے کہ بیٹیاں بیچاری ڈر کے مارے نہیں بولتی ہیں، ان کو یہ ہوتا ہے کہ بھائی ناراض ہو جائیں گے، لیکن بھائیوں کو یہ سوچنا ہے کہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، وہ پیسہ جو تم غلط طریقے سے اگر لیتے ہو، وراثت کا غلط طرح سے تقسیم کرتے ہو، تو تم پیٹوں میں آگ بھرتے ہو۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جو کوئی نافرمانی کرے اللہ کی اور اس کے رسول کی اور تجاوز کرے گا اس کی حدود کو، وہ داخل ہوگا آگ میں اور ہمیشہ وہ اس میں رہے گا، وہ عذاب ہے اس کے لیے ذلت کا۔ اور آیت نمبر 15 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان عورتوں کو جو شادی شدہ ہیں اور بدکاری کرتی ہیں ان کے بارے میں ایک اصول بتاتے ہیں، اور جو ارتکاب کرے بدکاری کا تمہاری عورتوں میں سے تو شہادت لاؤ ان پہ 4 لوگوں کی اپنوں میں سے، پھر اگر وہ شہادت دے تو قید رکھو ان کو گھروں میں یہاں تک کہ آ جائے ان پر موت یا پیدا کر دے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی سبیل۔ یہاں پہ دیکھیے کہ 4 گواہ، اگر کوئی خدا نخواستہ زنا کا کیس ہوتا ہے تو 4 گواہ کہاں سے لائیں گے، کیونکہ یہ تو چھپ کے کرنے والا عمل ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیونکہ اس کی سزا اتنی بڑی ہے نا کہ جو اگر ایسا عمل کرتا ہے تو اس کو سٹون ٹو ڈیتھ، جیسے پتھر مار مار کے مار دیتے ہیں، سٹون ٹو ڈیتھ کی سزا ہے۔ تو یہ سزا ایسا نہیں ہے کہ کسی نے جان بوجھ کے کسی سے بدلہ لینے کے لیے کسی پہ الزام لگا دیا کہ یہ عورت کو میں نے ایسے دیکھا ہے تو اس کو سزا مل جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی کڑی شرط رکھی ہے کہ 4